अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा 8। सबसे पहले बात करेंगे चौधरी निसार, क्या एक और जावेद हाशमी? बच्चे बच्चे होते हैं कि बच्चे गैर सियासी होते हैं, तो फिर उनको लीडर किस तरह माना जा सकता है? हमारा मुस्तकबिल रोशन है, रोक सकते हो तो रोक। फिर नाज़रीन बात करेंगे NA 120 ताज़ा तरीन सूरत हाल। आपकी वोट सुप्रीम कोर्ट को मजबूत करेगी। फिर नाज़रीन बात करेंगे पनामा के बाद अब रेफरेंस और रिव्यू। दुनिया की पहला मुकदमा है जिसमें नैब को रेफरेंस बाद में भेजे गए हैं और मुकदमे का फैसला डिस्क्वालिफिकेशन पे पहले हो गई है। सुप्रीम कोर्ट से फौज से माहजाराई करके कोई सियासी मकासद हासिल नहीं की जा सकते। लेकिन नाज़रीन सबसे पहले हम बात करेंगे रोहिंग्या पर जो बर्बरियत हो रही है और ये कि पाकिस्तान आखिर बोल पड़ा। नाज़रीन आज आखिरकार पाकिस्तान की वजारत ख़ारजा ज़रा मुतहर्रिक हुई और जो सेक्रेटरी वजारत ख़ारजा हैं तहमीना जंजुआ साहिबा, उन्होंने बुलाया जो सफ़ीर हैं म्यांमार के और उनसे उन्होंने 3 बातें कहीं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि बर्मा में मुसलमानों के ख़िलाफ़ होने वाला तशद्दुद है, उसको ख़त्म किया जाए, बर्मा में होने वाले मुसलमानों पर जुल्म की तहकीकात कराई जाए और ये कि जो कोफ़ी अनान कमीशन की सिफारिशात हैं उन पर अमल दरामद किया जाए। ये सिफारिशात अगस्त में हमने देखा कि रिपोर्ट आई पिछले महीने। तो नाज़रीन इस पर बात करने के लिए इन तमाम इशूज़ पर हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में PTI की लीडर डॉक्टर शिरीन मज़ारी साहिबा, वेलकम टू द प्रोग्राम। डॉक्टर मज़ारी, आसमा शिराजी साहिबा, एंकर पर्सन आज न्यूज़, वेलकम टू द प्रोग्राम आसमा। और मंसूर अली खान, एंकर पर्सन एक्सप्रेस न्यूज़, वेलकम टू द प्रोग्राम मंसूर। नाज़रीन हमारे साथ फ़ोन पर है मौजूद सेनेटर जावेद अब्बासी साहब। लेकिन डॉक्टर मज़ारी आपसे चाहूँगी शुरू करें, वेरी क्विक कॉमेंट ऑन दिस। देखिए जी, रोहिंग्या इशू 2 लेवल पे हमें इफेक्ट करता है। एक तो जाहिर है एक एथनिक क्लेंजिंग जेनोसाइड हो रहा है जिसमें मुसलमान इन्वॉल्व हैं, और जो बहुत हैरत की बात है और अफसोसनाक बात है कि पूरी दुनिया चुप है, ख़ासकर OIC या मुस्लिम उम्मा जो है। जब हम उम्मा का इतना शोर मचाते हैं तो उम्मा किधर गायब है, बल्कि जुल्म उम्मा भी के कई ममालिक भी करें। बांग्लादेश का जो रवैया रहा है रोहिंग्यास के साथ बहुत गलत रहा है, उनके रेफ्यूजीज़ के साथ। लेकिन दूसरे लेवल पे पाकिस्तान की हुकूमत की बहुत एक जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि ना सिर्फ हमारे सफारती ताल्लुकात हैं इनके साथ म्यांमार के साथ, हम उनको हथियार भी बेचते हैं, उनके हमारे जो इंडिजिनस प्रोड्यूस्ड वेपन्स हैं। और मैं समझती हूँ फौरी तौर पे, और कल असेंबली में, मंडे को असेंबली में इंशाल्लाह हम ये उठाएंगे कि आप ये हथियार आर्म सेल्स बंद करें म्यांमार को। और इंटरनेशनल कम्युनिटी की एक और भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि आपको पता है कुछ साल पहले, कुछ डेकेड्स पहले जब रुवांडा का हुआ था, जिसमें बाय द वे आयरॉनिकली कोफी अनान जब सेक्रेटरी जनरल थे और ये चुप करके इन्होंने कुछ नहीं किया और वो पूरा जेनोसाइड हुआ रुवांडा में। तो उसके बाद इन UN में एक नया प्रिंसिपल ऐड हुआ, राइट टू ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन। तो भाई वो राइट टू ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन जब आपने एक्सेप्ट किया, और इसमें यूरोपियन ममालिक का, स्पेशली नॉर्डिक कंट्रीज का बहुत बड़ा हाथ था, तो आप वो क्यों नहीं प्रिंसिपल यूज कर रहे? क्योंकि इधर जेनोसाइड फिर होने वाला है। UN के हवाले से और हाँ, UN
یون کے حوالے سے. تو اس کے بہت سے فیسٹس ہیں اور پاکستان پہ ایک خاص ذمہ داری میں پھر کہوں گی آتی ہے. آسما پاکستان تو آج بول پڑا ہے, آج آپ نے دیکھا کہ بولا ہے ویسے, لیکن بولا ہے بس بولا ہے, مطلب اور چلے بولے دیر سے بولے لیکن بولے, مگر مسئلہ یہ کہ جو مسلم امہ کا کانسیپٹ ہے نا یہ مجھے کبھی سمجھ میں نہیں آیا. اس کی وجہ یہ کہ بہت ہی ایک ہمارا ایک منافقانہ کردار ہے انفارچونیٹلی, کہ جتنے 56 کے قریب 60 کے قریب مسلمان ملک ہیں اور اتنی بڑی طاقت, اب تو ایک اسلامی فوج بھی بن گئی ہے اور اتنا فوج نہیں ہے اس کا اتحاد ہے, جو بھی ہے اکیلے سپہ سالاری ہیں لیکن ایک سٹیٹمنٹ آ جاتا ہے یا پھر باقی ملک بول پڑتے, سعودی عرب سارے اتنے رچ ہیں ماشاءاللہ, ان کو کوئی ان کی کسی طرح کی جو مدد ہے وہ ابھی تک نہیں ہوئی. اچانک یہ تو سوشل میڈیا کی وجہ سے یہ بات سامنے آئی ہے, لیکن میرا نہیں خیال ہمیں مسلم امہ پہ ریلائے کرنا چاہیے اور نہ ہی اس طرح کی کوئی ریالٹی اب موجود ہے. ہر کوئی اپنی اپنی ڈیلز کے اوپر ہے اور وہ ڈیلز کر رہے ہیں ہر طریقے سے. ہاں جو سفارتی تعلقات جس طرح پریشرائز کر سکتے تھے وہ نہیں ہو سکا, اب اگر کرتے ہیں تو بہت بہتر ہوگا مگر چانسز نہیں لگتے. جی منصور, ابھی بھی آج بھی خبر یہ آئی کہ 8 گاؤں آج کہا کہ ان کو آج جلایا گیا ہے, جو برمیز فوج ہے اس نے, میانمار کی فوج. تو یعنی کہ بات کی حد تک ہی بات ہے, اس پہ کوئی پریکٹیکل تو کوئی اثر نہیں ہو رہا. شیریں مزاری صاحب یہاں پہ بیٹھی ہیں, فورن پالیسیز کے حوالے سے جتنی ان کی گرپ ہے میرے خیال میں ہم میں سے تو کسی کی بھی نہیں ہے. لیکن میں تھوڑا سا ایک ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو میرا اس حوالے سے یہ ہے, مہاجرین کے مسئلوں کے اوپر اور مسلم امہ کے مسئلوں کے اوپر میرے خیال میں جتنی قربانیاں پاکستان نے دے دی ہیں شاید ہی کوئی اور ملک ہوگا اس دنیا کے اندر. اس سارے معاملے کو تھوڑا سا ریئلسٹکلی اور تھوڑا سا ایک سیٹ بیک اپروچ کے ساتھ میرے خیال میں جذبات سے باہر نکل کے ذرا کرنا چاہیے. پہلی بات تو یہ کہ وہ ہمارا کوئی پڑوسی ملک نہیں ہے, اور دوسری بات یہ کہ ہم اس سے زیادہ کر کیا سکتے ہیں. وی کین کنڈیم اٹ. ہم زیادہ سے زیادہ, جس طرح انہوں نے کہا کہ اگر ہم ان کو اسلحہ دے رہے ہیں تو ہم اس کو روک سکتے ہیں. ہم زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو ویل ٹو ڈو لوگ ہیں وہ ان مہاجرین کے لیے امداد کا اناؤنسمنٹ کریں یا ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے کچھ کریں, ان کو شناخت دینے کے لیے کچھ کریں. ہم یہ ضرور کر سکتے ہیں, لیکن اگر کسی پولیٹیکل پارٹی کے دماغ میں یہ ہے کہ اس معاملے کے اوپر کوئی سیاست کر لی جائے یا جلسے جلوس نکال کے جس طرح کیپٹل میں گھسنے کی کوشش کی گئی جماعت اسلامی کی جانب سے, خدا کے لیے اس قسم کی حرکتیں مت کریں. ہماری جو پالیٹکس ہے نا وہ کافی زیادہ میچور ہو گئی ان چیزیں, لوگ ان چیزوں سے امپریس نہیں ہوتے آپ اس کے اوپر پالیٹکس کرنے کی کوشش. بالکل میرا خیال ہے کہ سینیٹر صاحب, ہاں سوری ایک چیز میں ایڈ کروں, لیکن دیکھیں ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کر سکتے ہیں. عمران خان صاحب نے جون 2015 میں بھی سیکرٹری جنرل کو خط لکھا تھا اسٹرانگلی پروٹیسٹنگ, اور کہا کہ یو این کیوں نہیں ذرائع اپنے استعمال کر رہا. انہوں نے پھر خط لکھا ہے یو این سیکرٹری جنرل کو. میں نے اور پولیٹیکل پارٹیز کی لیڈرز کو نہیں دیکھا اس قسم کا ایکشن لیتے ہوئے. اور ہمارا پڑوس ملک نہیں ہے, بالکل صحیح ہے, لیکن دیکھیں اگر آپ عام سیلز روک دیں کیونکہ یہی ہتھیار روہنگاز کے خلاف یوز ہو رہے ہیں تو یہ بہت بڑی موو ہوتی ہے. اور دیکھیں ترکی کا پڑوس ملک تو نہیں ہے, ترکی واحد ایک ملک ہے جس نے بہت اسٹرانگ پوزیشن اب لی ہے, ایڈ بھی دے رہا ہے اور انہوں نے اور بھی بہت سی اسٹرانگ پوزیشن لی ہے. انہوں نے بنگلہ دیش کو بھی کہا ہم آپ کو اکنامک اسسٹنس دیں گے, آپ یہ ریفیوجیز کو صحیح طریقے سے رکھیں. ہاں, اور ویسے بھی منصور بات یہ کہ پرنسپل تو ہوتا ہے, اس کا سب پر اثر ہوتا ہے. آپ ایک ریفرنس پوائنٹ بناتے ہیں مورل ایشوز کا, کل کو خدا نہ خواستہ وہ اس کا اثر آپ کے ملک پہ ہو سکتا ہے. مجھے اس پہ اعتراض نہیں ہے, آپ ذرا ایک دفعہ ذرا یہ دیکھ لیں آپ کے وزیر خارجہ اس وقت کس کس دورے کے اوپر گھوم رہے ہیں اور ان کو اپنی کتنی پرابلم پڑی ہوئی ہے. آپ کی اپنی خارجہ پالیسی جو ہے وہ اس وقت اس نے اتنی مصیبت پکڑی ہوئی ہے کہ ہمیں تو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ ٹرمپ کو کس طرح سنبھالنا ہے تو مودی کو کس طرح سنبھالنا ہے. لیکن منصور قومیں یہ تو نہیں کہتی کہ ایک وقت میں ہم ایک پرابلم لے کے بیٹھے ہیں باقی چلے جائے, تو مطلب obviously you have to take a position, اور وہ پوزیشن حکومت پاکستان نے لی ہے اور جو کہ لینی چاہیے تھی. اور اتنے اس سے زیادہ اور کر کیا سکتے ہیں مجھے بتائیں. البتہ یہ جو جماعت اسلامی کا پوائنٹ ہے نا, بہت میرا احترام ہے ان کے ساتھ, لیکن جماعت اسلامی کو چاہیے کہ یہاں پروٹیسٹ کرنے کی بجائے, پاکستان کے دکانیں بند کرانے کی بجائے وہ چلے جائے رونگیاز کے لیے, ان کے ساتھ لڑیں, جا کے وہاں کھڑے ہو کے آن گراؤنڈ, اور وہاں جا کے جو ہے نا وہ فائٹ کریں. بات تو پاکستان کو یہاں نقصان کرنے کا, یہ کرنے کا, ڈسرپشن کا وہ نہیں بات بنتی, لیکن ایک پوزیشن لینے کی ضرورت ہے. تو ناظرین ہم چلتے ہیں اب دوسرے اپنے بڑے ایشو پہ, وہ ہے کہ کیا ہم دیکھ رہے ہیں پی ایم ایل این میں جو اس وقت چودھری نثار صاحب ہیں وہ بہت سی باتیں کر رہے ہیں, اور ہمیں اب سوال یہ اٹھانے کی ضرورت ہے کہ کیا کہیں چودھری نثار صاحب پی ایم ایل این کے جاوید ہاشمی تو نہیں بننے چاہ رہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم اپنے جائیں پینلسٹ کے پاس, ذرا سنیے گا کہ بڑا ایک اہم انہوں نے دیا, چلے گا بھی ہمارے دوست سلیم صافی صاحب کو جیو ٹیلی ویژن پہ, تو اس کے کچھ ایکسرپٹ سنیے گا کیا کہا تھا چودھری نثار صاحب نے. مریم نواز کا اس وقت رول یا اب تک کا کردار صرف رہا ہے میاں نواز شریف کی
بیٹی کے طور پہ. تو بچے بچے ہوتے ہیں کہ بچے غیر سیاسی ہوتے ہیں. بچے جب غیر سیاسی ہوتے ہیں تو پھر ان کو لیڈر کس طرح مانا جا سکتا ہے؟ سپریم کورٹ سے ماہزارئی کر کے بالکل کوئی سیاسی مقاصد حاصل نہیں کیے جا سکتے. فوج سے تو ہماری لڑائی نہیں ہے. فوج نے اس میں کوئی کردار ادا نہیں کیا. سو بلا جواز فوج سے ماہزارئی کر کے ہم اپنی پوزیشن کمزور کریں گے، بہتر نہیں کریں گے. تو یہ تو کہا چودھری نثار صاحب نے. ناظرین، اور مریم نواز صاحبہ نے کیا کہا یہ سنیے گا. وہ کیا اپنی سیاست کو کس طریقے سے فریم کرتی ہیں. یہ کہانی وقت سنائے گا، اور جو مہرے ہیں ان کے نام لینے کی مجھے ضرورت نہیں ہے. وہ تو پوری قوم کے سامنے کہ میں نے کبھی کوئی ایسا فیصلہ نہیں دیکھا جس کو اتنی جلدی پاکستان کی عوام کی اتنی بڑی تعداد نے رد کیا. تو مریم نواز صاحبہ تو بڑی کلیئر ہیں کہ وہ دوستی اور دشمنی کی بات نہیں. وہ کہہ رہی ہیں کہ جی یہ فیصلہ بڑا غلط تھا اور ہم ظاہر ہے اپنے اس پر چلیں گے اور دنیا کو نظر آئے گا وقت کے ساتھ ساتھ مہرے کون ہیں. ظاہر اسٹیبلشمنٹ کی بات کریے. ہمارے ساتھ سینیٹر جاوید عباسی صاحب ہیں، لیڈر پی ایم ایل این کے. تو پوچھتے ہیں سینیٹر صاحب یہ کیا ہو رہا ہے آپ کی پارٹی میں؟ آپ کے اتنے بڑے لیڈر، اتنے سینئر لیڈر، وہ تو کہہ رہے ہیں میں مریم نواز صاحبہ کی نہیں مانتا لیڈری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. پہلے تو یہ ہے کہ آج چودھری نثار علی خان صاحب کا پورا انٹرویو جو ہے سلیم صافی صاحب کے ساتھ انہوں نے جرگہ میں کیا ہے. کائنڈلی پہلے وہ سارا آج سن لیا جائے، یعنی بیچ میں سے اگر کوئی بات اب سنیں گی اور نکالی جائے گی کہ سوال کیا پوچھا گیا اور سوال کا جواب کیا دیا گیا، تو میں بھی چاہوں گا کہ ناظرین آواز کا کچھ پرابلم ہے، ہم کوشش کریں گے کہ پھر سے کنیکٹ کریں. تو میں چلتی ہوں آپ کے پاس. منصور، What are we seeing؟ مجھے تو ہنسی آ رہی ہے ان کی بات کے اوپر. یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی آپ پہلے پورا انٹرویو دیکھیں، نکل گیا سب کچھ کچھ سامنے. اور میں اگر آپ ہی کے ساتھ میرا خیال ہے آپ کی ہنسی سن کے انہوں نے بولنا ہی روک دیں. میں نے پچھلے پروگرامز کے اندر آپ کو بتایا تھا ایک پورا گروپ ہے جو چودھری نثار صاحب کو سپورٹ کر رہا ہے. مریم، لیکن آپ کو یو آلویز ہیو ٹو سی کہ جو ہیڈ آف دا پارٹی ہے وہ کدھر ہے. وہ اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ مریم کے ساتھ کھڑے ہیں، اور مریم نے مہازرائی کا فیصلہ کر لیا ہے اور وہ مہازرائی کر بھی رہی ہیں. وہ بار بار یہ کہہ رہی ہیں جو آ کے ووٹ دے گا وہ ججز کے خلاف ووٹ دے گا، وہ فیصلے کے خلاف ووٹ دے گا. تمہارے ووٹ کو پھاڑا گیا ہے. جو بڑے میاں صاحب کہہ رہے ہیں وہی مریم کہہ رہی ہیں. تو اس میں واٹس ڈفرنٹ. چودھری نثار صاحب کا ایک میں صرف آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر ہماری یہ سوچ ہے کہ چودھری نثار صاحب کوئی مصطفیٰ کمال بننے جا رہے ہیں یا ذوالفقار مرزا بننے جا رہے ہیں، وہ تو آپ کی سوچ ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں جاوید ہاشمی. آپ کہہ رہے وہ جاوید ہاشمی تک بھی نہیں پہنچ سکتے. وہ جاوید ہاشمی، کیونکہ چکری کے اندر، میں چکری میں ان کے حلقے سے ہو کے آیا ہوں، مجھے وہاں پہ پوزیشن پتا ہے وہاں پہ ان کی کتنی کو اسٹرینتھ ہے. وہ اپنے حلقے سے نہیں جیتتے، جہاں پہ ان کا گھر ہے وہ وہاں سے نہیں جیتے، ساتھ والے حلقے سے جیتتے. میں اس پہ ایک بڑی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اور میں نے ابھی ریسنٹلی جب پرویز رشید صاحب کو انٹرویو کیا تو اس پہ میں نے ان سے سوال پوچھا تھا کہ یہ چودھری نثار صاحب کا جو کردار ہے یہ اس کے اوپر، کہ انہوں نے جو جواب دیا تھا وہ یہ تھا کہ کس کا کیا کردار ہے دھرنا 1 میں، دھرنا 2 میں اور اقامہ کے معاملے کے اوپر وہ سامنے آ جائے گا. تو اقامہ کے حوالے سے بھی پی ایم ایل این کے اندر بڑے کنسرنز ہیں کہ یہ جو نکالا یہ چودھری نثار صاحب نے نکالا، اور جس طرح خورشید شاہ ان کو کہتے ہیں کہ وہ ایک آستین کے ساتھ جی اقامہ کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی یہ پی ایم ایل این کے حلقوں میں یہ بات بہت دفعہ ڈسکس ہوئی ہے کہ وہ اچانک سامنے آئی اور اس میں بھی ان کا رول کہیں پہ ہے، اور پرویز رشید صاحب نے اس کو بالکل مسترد نہیں کیا ہمارے انٹرویو کے اندر. سو یہ مریم نواز صاحبہ کے خلاف بے شک جو بھی کر رہے ہیں، ان کو پرابلم بھی یہی تھا کہ مریم نواز جو ہے بہت ایکٹیو ہیں اور وہ ڈومینیٹ کر رہی ہیں، لیکن مریم جو ہے انہوں نے ابھی تک ان کے بارے میں کوئی بھی بات نہیں کی ہے. جتنا بھی پیچھے سارا چلتا رہا اور اس کے اندر چودھری نثار کبھی بھی کسی اور پارٹی میں نہیں جائیں گے، چودھری نثار اسی پارٹی میں رہیں گے، اور پی ایم ایل این بھی ان کو نہیں جانے دے گی کیونکہ وہ بہت سارے رازوں کے امین بھی ہیں. تو اس لیے ان کو وہ جانے دینا بھی افورڈ نہیں کر سکتے، اور نہ ہی وہ جائیں گے. یہ اسی طرح کی کہانی چلتی رہے گی دونوں کے بیچ میں اور ایک دوسرے کے خلاف. اچھا دیکھیں شیرین، یہ بتائیں کہ جو جاوید ہاشمی صاحب ہیں وہ بھی تو بہت اس وقت کہا جاتا تھا بہت سے رازوں کے امین ہیں، لیکن وہ بھی اٹھے اور نکل کے نہیں. دیکھیں ہماری پارٹی میں تو وہ اتنی دیر سے نہیں تھے نا، لیٹس بی فیئر. تو کون سے راز تھے ان کے پاس؟ نہ کوئی ایسے پی ٹی آئی کے راز پھر بھی باہر نکل کے بہت ہی باتیں کرتی تھی. اتنا کچھ نہیں. دا پوائنٹ از کہ ہم اس طرح اس کو دیکھنا چاہیے کہ ایک میچور آدمی جو کہ بہت عرصے سے اس پارٹی میں رہا ہے، اور آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو کریکٹ مسور کہ بائی دی وے ہیڈ آف دا پارٹی اب نواز شریف آفیشلی نہیں ہے. تو آپ مسلم لیگ نون ہی ہے، اور ان کے صدر کا الیکشن بھی نہیں ہو سکا جو 7 کو ہونا تھا. صدر کا الیکشن وہ بھی نہیں ہو سکا. دیکھیں
चौधरी निसार बात तो मैच्योरिटी से कर रहे हैं ना, मरियम नवाज मैसेज क्या दे रही है, उसने तो NA-120 के उसमें ये भी जाके कह दिया कि ये हमारी आखिरी जंग है और सबसे बड़ी जंग है फौज के खिलाफ, यानी कि अब PMLN फौज को अपना दुश्मन समझ रही है और पब्लिक में जा रही है वोट लेने इस पे। दूसरा मैसेज ये दे रही है कि क्योंकि हमारा नवाज शरीफ रूलर था तो और आपने उसको इलेक्ट किया तो वो चोरी करे, मनी लॉन्ड्रिंग करे, कुछ करे, कानून उस पर नहीं लागू हो सकता, और अगर लागू होगा तो कौम को निकल के रद्द कर देना चाहिए कानून को भी और उन कानून के इदारों को भी जो कि कानून लागू कर रहे हैं। ये जाहिर है कोई भी सेंसिबल सियासतदान जो होगा, मैच्योर होगा, वो नहीं चाहेगा कि इदारों की इस तरह लड़ाई हो। तो मैं समझती हूँ कि क्या कहते हैं चौधरी निसार जो कह रहे हैं, ही इज टॉकिंग अ लॉट ऑफ सेंस कि ये मतलब एक मैच्योरिटी और एक मैच्योर अप्रोच अगर वो दिखा रहे हैं, और एक तरफ बीबी बिल्कुल पागल हो गई है और सबसे जंग डिक्लेयर कर रही है, क्या हो गई उनका पागल ही हो गई है ना, नहीं मेरे ख्याल थोड़ी सी, आई एम सॉरी दैट्स माय व्यू, यू हैव टू टेक माय व्यू, नहीं यू मतलब है कि मुझे पागल, मुझे ये बताएं, अगर शीरीन मज़ारी साहबा चौधरी निसार की तारीफ कर रही हैं और मरियम की बुराई कर रही हैं, तो दैट मींस अब आप देखें कि उस पार्टी के लिए कौन बेहतर है। नहीं मैं तारीफ नहीं करी, नहीं वो तो खैर वो तारीफ बिल्कुल नहीं कर रही, मैं कह रही हूँ वो एक नहीं, आई एम सेइंग कि वो एक बात करें विच इज लॉजिकल कि भाई हर इदारे के खिलाफ मत लड़ो। ठीक, अब पॉइंट तो ठीक है मुझे बताएं कि आप NA-120 के इलेक्शन में कह रही है कि जी ये जंग हमारी और फौज के खिलाफ, फौज का क्या लेना देना सुप्रीम कोर्ट की। ठीक, ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और बात तो ठीक है कि चौधरी निसार साहब बहुत सी बातें करें हैं, समझ की बातें करें, सवाल सियासत का हो रहा है, सवाल ये हो रहा है कि चौधरी निसार साहब ये तमाम बातें करें, बहुत अच्छी बातें करें, ये अच्छी बातों के साथ वो कहाँ जाएंगे, PMLN की सियासत में कहाँ जाएंगे, नेशनल पॉलिटिक्स में क्या कहाँ जाएंगे, ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रखते हैं, स्टे विद अस। और ADR की परचेज को बहुत जगहों पे टेक्निकली क्वेश्चन किया गया था, खास तौर पे जब इस मुल्क में 9 लाख उनके 12,059 अफराद ने अरबों रुपए के कर्जे माफ करा लिए। एक्सप्लेन कर दूं कि 14 किलोमीटर दूर यहाँ से मेन दरिया है जहाँ पे बंद का ब्रीच हुआ। कौन बोलता है जमीनी खुदाओं के खिलाफ? सिर्फ खरा सच। वो प्रोग्राम जिसने खुलेआम ललकारा जालिम जागीरदारों, वडेरों और बदउनवान सियासतदानों को। सुप्रीम कोर्ट हुकूमत को इदारे की तश्कील मुकम्मल करने की हिदायत दे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स किए कि और इस बार मेरे पास उनकी 3 कंपनीज क्यू होल्डिंग्स लिमिटेड, क्विंट पैडिंगटन लिमिटेड, एक्सप्लेन की औरतें जो हैं 14 टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। जिसने अपने सर की परवाह किए बगैर सदा कलमाए हक की सदा बुलंद ही रखी। सबने रोका, सबने टोका, कभी मुझे डराया गया, कभी धमकाया गया। किसको कर रही है? बेहतरीन सहाफी होने प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हासिल किया। मुबश्शिर लुकमान की बजाय शोहरत सीधी और सच्ची बात करना है। जिसने हमेशा पाकिस्तानी आवाम की बात की। 3400 शोज, हर एक में अवामी मसाइल की मुकम्मल अक्कासी। क्योंकि मुझे है हुक्म आज़ां। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमा रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। मत बोलो मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आज़म हूं। बेटे चुप हो जाओ, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा JIT वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओए नवाज शरीफ, हमारे सोनिया। मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी SHO। के बाद मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे
साजिश नजर आती है। هذا دوكون هذا فراد. हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आजम बनेंगे। देखिए, क्योंकि जमहूरियत है। हर जुमा, हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। मुझे इख्तलाफ है बढ़ते हुए जुल्म से, मुझे इख्तिलाफ है जुल्म सहने वालों से, मुझे इख्तिलाफ है कौम को अंधेरे में रखने वालों से। राय होगी तो इख्तलाफ भी होगा। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम DNA। देखिए प्रोग्राम DNA पीर से जुमेरात रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में। देखिए प्रोग्राम नसीम जहरा 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। खोज रगों में जहर उतारने वालों की, बेगुनाहों का खून बहाने वालों की। अगवा की हो वारदात या फंदे पे झूल रही हो लाश, और कैसे रुकेंगे खवातीन की तरफ। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है चौधरी निसार साहब के हवाले से। जब पनामा केस की जजमेंट आई थी और नवाज शरीफ साहब को हटा दिया गया था उस पोजीशन से प्राइम मिनिस्टर की, तो उस वक्त बहुत से सवालात ने जन्म लिया था। सबसे पहले ये कि पार्टी कितनी देर साथ जुड़ी रहेगी, कितनी टूट फूट होगी। और चौधरी निसार साहब मेड बिग न्यूज़ देन। उन्होंने बहुत सी बातें की थी कि पार्टी बड़े ख़तरे में है, हुकूमत ख़तरे में है, जजमेंट आएगी तो बड़ा नुकसान होगा। और चौधरी निसार साहब अपनी पोजीशन पर कायम रहे हैं, लेकिन पार्टी भी कायम रही है। और सवाल ये है कि चौधरी निसार साहब मुतहर्रिक सियासी एक एलिमेंट कब होंगे। बहुत से लोग बहुत सी बातें कहते हैं। कुछ लोग कहते हैं क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ने इस वक्त सियासत से हाथ अपना हटाया हुआ है, इस वजह से चौधरी निसार साहब को कोई इस वक्त वो भी नहीं ज़्यादा मुतहर्रिक हो पाए। अभी जैसे मंसूर कह रहे थे, और जब उन्होंने इंडिपेंडेंट अपना इलेक्शन लड़ा था PB के हलके में, तो वो वहाँ से हार गए थे। तो इस वक्त चौधरी निसार साहब एज अ पॉलिटिकल थ्रेट PMLN के लिए क्या ये बात सही है या नहीं। और फिर वापस इसी पे आएंगे आसमा शराजी साहबा कि क्या ये जावेद हाशमी साहब वाली जो तशबीह है वो सही है। मतलब ये कि जावेद हाशमी साहब भी बहुत बोले पार्टी के हवाले से, पार्टी की क़यादत के। डॉक्टर मज़ारी की बात ठीक है कि वो तो नए थे, लेकिन फिर भी अहम थे। नए ज़रूर थे लेकिन बहुत अहम थे। लेकिन वो बात करते करते पार्टी वहीं की वहीं चल पड़ी है और वो तो साइड पे हो गए। चौधरी निसार साहब का फ्यूचर क्या देखते हैं?
चौधरी निसार साहब, जाहिर है कि वो सियासत से उन्होंने एक दफ़ा वैसे ऐलान किया था कि वो दस्तबरदार हो गए हैं और हो जाएंगे। मैंने सुना है वो अपने बेटे के लिए भी वो कर रहे हैं, मगर जाहिर है ये उनका राइट है, कोशिश कर रहे हैं कि वो अब इलेक्शन लड़े और उनको टिकट वगैरह मिले। लेकिन देखिए चौधरी निसार किसकी PMLN की, और वो उसके ऊपर कंटेस्ट, लेकिन उन्होंने तो मरियम नवाज, उन्होंने तो ये भी कहा था कि उन्होंने तो ये भी कहा था कि मैंने खैर बात कह दी है और मैं छोड़ दिया, जबकि अगले दिन उनको पता था कि फैसला आने वाला है और एक दिन पहले उन्होंने कहा था, फिर रीट्वीट भी कर दिया। लेकिन देखिए बात ये कि चौधरी निसार एक बहुत सीजन पॉलिटिशियन है, बहुत कायदे के हैं, लोग बड़ी तारीफ करते हैं, बड़ी ईमानदार हैं, एग्जैक्टली, और बहुत अच्छे वो सियासतदान रहे, लेकिन पॉलिटिक्स की बात। लेकिन उसके बाद अब जब उन्होंने ये सब फैसले करने हैं और जब वो बोल रहे हैं तो उनको ये फैसला करना चाहिए कि फिर वो पार्टी छोड़ के बोले। पार्टी के अंदर रहते हुए वो पार्टी के खिलाफ बयान दे रहे हैं, तो ये कोई मुनासिब सियासी काम नहीं है। हाँ। दूसरी बात ये है कि चौधरी निसार के पास जो राज है ना वो और तरह के, जैसे बहुत सारे बीच में जो डील्स हैं, बहुत सारे जो राब्ते हैं, फिर मुशर्रफ साहब के ज़माने के बाद से लेके अब तक की जो मुख्तलिफ सिचुएशन, उसमें चौधरी निसार एक बहुत ही अहम प्लेयर रहे हैं पिंडी के साथ राब्तों के लिए, शहबाज शरीफ के साथ। तो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि चौधरी निसार जो है उनके किरदार को कोई निगेट कर सकता है, और ना ही मियाँ साहब चाहते हैं कि वो उस लेवल पे जाए जहाँ जावेद हाशमी लेकिन आप उन्होंने इतनी क्लियरली कह दिया कि मरियम नवाज तो बच्ची हैं, बच्चे बच्चे होते हैं, बच्चे सियासत, ये तो वैसे हकायक से भी ये बात अलग है, जिस तरह उन्होंने ही इज टेकन ऑन मरियम नवाज एसेंशियली, बट नसीम ही हैजंट टेकन ऑन द पार्टी। व्हाट इज द पार्टी? मरियम नवाज इज नॉट एनी ऑफिस बेयरर ऑफ द पार्टी, वो पार्टी में नहीं, बट आप कह रहे हैं ना कि पार्टी छोड़ दें, आप ऐसे कह रहे हैं जैसे चौधरी निसार एक लोन वॉइस है। देखिए PMLN में वाजे हो गए हैं कि डिफरेंट धड़े हैं, ओके, अच्छा हो गया, बिल्कुल वाजे है। अगर आप समझते हैं कि चौधरी निसार के लिंक्स नहीं है और ये जो सारा एस्टैब्लिशमेंट खेलेगी नहीं, तो अगर नहीं अभी भी धड़े हैं, अब ये जो सारा इलेक्शन रुकवाया गया है, प्रेसिडेंट हेड ऑफ द जो होना था PMLN नवाज ने रुकवाया, हाँ, तो फिर वो चौधरी शी इज पावर इन द पार्टी फ्रॉम आउटसाइड बिकॉज ऑफ द फैमिली, बट शहबाज शरीफ और उधर स्प्लिट्स आप देख रहे हैं हर जगह PMLN में। देखें PMLN में ग्रुपिंग्स हैं, तो जो निसार कह रहा है वो ही इज प्रॉब्ली रिप्रेजेंटिंग नॉट हिम, सिर्फ लोन वॉइस नहीं है वो, उनमें काफी धड़े हैं जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं, इसी वास्ते वो बोलते जा रहे हैं। अभी प्रिंसिपल के आदमी नजर आ रहे हैं, कन्विक्शन है, प्रिंसिपल के आदमी है, लेकिन धड़े की तरह नहीं। बट द अदर थिंग इज कि देखिए हर आप कह रहे हैं सियासत के हवाले से, हर चीज सिर्फ सियासत के हवाले से नहीं होती, कुछ तो प्रिंसिपल्स भी होने चाहिए ना। प्रिंसिपल तो फिर चौधरी निसार को अमल करना चाहिए। हाइट ऑफ हिपोक्रेसी है कि लीडर की बेटी नहीं पसंद, लेकिन अपने बेटे के लिए टिकट चाहिए। अपने हल्के के अंदर अगर टिकट दिलवाना है तो बेटे को दिलवाना है, लेकिन लीडर की बेटी जो है वो पॉलिटिक्स है ही है, वो तो है। धड़े तो होते हैं, PTI में नहीं है, शीरी मजारी साहब कहते नहीं है, मुझे बता दें, इम्पॉसिबल बात है धड़े। अब और कल का जलसा SMQ का धड़ा अलग है, दूसरा अलग है, धड़ेबंदी की जो है वो शिकार हुआ है, जिसकी वजह से लाहौर वाला दैट वाज अ वेरी पुअर जलसा। अलीम खान साहब प्रॉपर्ली इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे। मैं जानता हूं मेरे सामने PTI के लाहौर के लीडर्स ने बैठ के बुराइयां की हैं अलीम खान साहब की, और सिर्फ अलीम खान साहब की नहीं, वो खान साहब से भी नाराज है। सोशल मीडिया में भी उनकी तारीफ नहीं हो रही, वो कह रहे हैं इंडिया 120 का इलेक्शन है और खान साहब पहाड़ों में जाके बैठे हुए, ये खुद मुझे लीडरों ने मेरे मुंह पे कही है बात। और जबकि खान साहब ने ये अनाउंस किया था कि सुप्रीम कोर्ट अगर कोई ऐसा फैसला करना है तो आप सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े और वोट दें ताकि सुप्रीम कोर्ट स्ट्रांग हो। अव्वल तो वो स्टेटमेंट थोड़ा ज्यादा हो गया, मगर खान साहब की अपनी एक बड़ी पावर है और स्ट्रीट पावर है, मगर कल का जलसा जो था वो तो बहुत वो अजीबोगरीब जलसा, लोकेशन देखे ना, लोकेशन सच के यू थिंक व्हिच वाज नॉट ओपन स्टेडियम में उनका हर जलसा बहुत अच्छा जलसा। और सवाल तो फिर भी है कि धड़े ये मानीखेज जब होते हैं, जब आप, और इस वक्त जबकि चौधरी निसार पार्टी की क़यादत से मियां नवाज शरीफ साहब और उनकी बेटी से टक्कर लिए हुए हैं, तो सवाल ये है कि उस टक्कर में उनके साथ कौन खड़ा होगा अगर पार्टी में तोड़ फोड़ो, ये बड़ा सवाल है। ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं, स्टे विद अस। और ADR की परचेज को बहुत जगहों पे टेक्निकली क्वेश्चन किया गया था, खास तौर पे जब इस मुल्क में 9 लाख उनके 12,059 अफराद ने अरबों रुपए के कर्जे माफ करा लिए। एक्सप्लेन कर दूं कि 14 किलोमीटर दूर यहां से मेन दरिया है जहां पे बंद का ब्रीच हुआ।
कौन बोलता है जमीनी खुदाओं के खिलाफ? सिर्फ खरा सच। वो प्रोग्राम जिसने खुलेआम ललकारा जालिम जागीरदारों, वडेरों और बदउनवान सियासतदानों को। सुप्रीम कोर्ट हुकूमत को इदारे की तश्कील मुकम्मल करने की हिदायत दे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स किए कि और इस बार मेरे पास उनकी 3 कंपनीज क्यू होल्डिंग्स लिमिटेड, क्विंट पैडिंगटन लिमिटेड एक्सप्लेन की औरतें जो हैं 14 टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई, जिसने अपने सर की परवाह किए बगैर सदा कलमाए हक की सदा बुलंद ही रखी। सबने रोका, इदारे की सबने टोका, कभी मुझे डराया गया, कभी धमकाया गया। किसको कर रही बेहतरीन सहाफी होने पर प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हासिल किया। मुबश्शिर लुकमान की बजाय शोहरत सीधी और सच्ची बात करना है, जिसने हमेशा पाकिस्तानी आवाम की बात की। 3400 शोज, हर एक में अवामी मसाइल की मुकम्मल अक्कासी। क्योंकि मुझे है हुक्म आज़ां। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमा रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। मत बोलो मैं पाकिस्तान का अगला वजीर आज़म हूं। बेटे चुप हो जाओ, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा, जेडी वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओए नवाज शरीफ, हमारे सोनिया। मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी एसएचओ। शहबाज, मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आजम बनेंगे। देखिए क्योंकि जमहूरियत है, हर जुमा, हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। मुझे इख्तलाफ है बढ़ते हुए जुल्म से, मुझे इख्तलाफ है जुल्म सहने वालों से, मुझे इख्तलाफ है कौम को अंधेरे में रखने वालों से। राय होगी तो इख्तलाफ भी होगा। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम DNA। देखिए प्रोग्राम DNA पीर से जुमेरात रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है चौधरी निसार फैक्टर PMLN में, और ब्रेक में ये कहा जा रहा था कि
शहबाज शरीफ साहब शायद अगर मिल के उनके साथ कुछ करें तो ही कैन बिकम अ फैक्टर, लेकिन शहबाज शरीफ साहब की सियासत भी बड़ी क्लियर लगती है कि वो तो भाई से अलग नहीं होने वाले। जब लंदन जा रहे थे शहबाज शरीफ साहब तो उस वक्त मुलाकात हुई थी चौधरी निसार साहब की उनसे, और अफवाहें ये थी कि अफवाहें नाज़रीन कि चौधरी निसार साहब ने कहा कि शहबाज शरीफ साहब से कि शेर बन शेर, लेकिन बहरहाल क्या फिर आसमा क्या नहीं, देखिए शहबाज शरीफ साहब जो गए भी थे ना, वो भी पार्टी अभी इलेक्शन होना था जो कि रुक गया है, और बहुत सारी नामालूम वजूहात की बिना पर रुका है, जो कि सदर का इलेक्शन होना था और शहबाज साहब को उन्होंने नॉमिनेट भी कर दिया था। तो ये बात मतलब तो बहुत सारी मतलब खुफिया और भी चीजें, अननोन फैक्टर्स भी हैं जो आपको पता है। देखिए बात ये कि ये बात तो बिल्कुल दुरुस्त है जो डॉक्टर साहबा ने कहा है कि रिफ्ट है पार्टी के अंदर, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन जब तक वो रिफ्ट सामने नहीं आती हम ये नहीं कह सकते कि जो PMLN है उसके अंदर धड़ेबाजी जो है वो बहुत स्ट्रांग हो गई है। अभी देखिए जो भी है वोट तो नवाज शरीफ का है, ये तो शहबाज शरीफ को भी पता है कि वोट सिर्फ नवाज शरीफ के नाम पे मिलेगा। और बाय द वे कल का इलेक्शन जो है दोनों पार्टियों ने बनाया, यानी ये 17 का, दोनों पार्टियों ने लाहौर के इलेक्शन को एक जंग बना दी इदारों के दरमियान, इदारों के बीच में। खुद खान साहब ने भी अनाउंस कर दिया, मरियम बीबी भी की बात कर रही है। और कल का जो जलसा था खान साहब का, वो तो आपने जो ब्रेक से पहले भी बात करी थी कि वो तो मतलब मैंने खुद जो शॉट्स देखे तो मैं हैरान हो गई, क्योंकि खान साहब तो इतना क्राउड पुलर है, वो तो कहीं खड़े हो जाए तो लोग उनको देखने भी बहुत ज्यादा आ जाते हैं। तो कल का तो एक टोटल फेलियर नजर आ रहा था लाहौर के हवाले से, एंड इट वाज रियली आई एम डिसअपॉइंटेड बिकॉज़ आई नो कि उनके जलसे कितने अच्छे होते हैं। लोगों को आदत होगी हमारा मीनारे पाकिस्तान और स्टेडियम में देखने का, लेकिन ये जगह दूसरी थी और मैं नहीं समझती कि खराब जलसा था। मैं समझती हूँ कि ये कोई मैसिव स्केल का लोकल बहुत खराब नहीं, लोकल इलेक्ट्रल जलसा था, एक लोकल उसके लिए। और क्योंकि खान साहब कैंपेन नहीं कर सकते, ना हम जा सकते हैं कैंपेनिंग, तो हमें हल्के से जरा बॉर्डर पे करना पड़ा। नहीं जा सकते, कोई नहीं जा सकते ना। यास्मीन राशिद तो बहुत अच्छा PMLN के मिनिस्टर्स बहुत अच्छा कैंपेन कर रही है। PMLN के मिनिस्टर्स पूरी ऑफिशियल गवर्नमेंट उनको एड करी है। और जो शर्म की बात है कि ईसीपी, लोग कहते हैं जी आप ईसीपी को क्यों क्रिटिसाइज करते हैं, ईसीपी कोई नोटिस नहीं ले रही, खुले आम धांधली होने दे रही है। ये सही बात। आई मीन दिस इज रिडिकुलस। पूरे रोड्स बंद हो जाते हैं लाहौर के जब मरियम आती है, क्यों भाई, क्या उसको प्रोटोकॉल ऑफिशियल क्यों मिल रही है? पूरी पंजाब हुकूमत इज एडिंग एंड अबेटिंग, और कोई इलेक्शन कमीशन का बायस इतना ज्यादा है, फिर ये कहते हैं कि हम इस इलेक्शन कमीशन को क्यों नहीं एक्सेप्ट करेंगे। हम कैसे इसको एक्सेप्ट करें जब उन्होंने इतना बायस दिखा दिया, कोई एक्शन नहीं लिया। और मैं आपको बताऊं, अगर हम में से कोई MNA एक कदम भी अंदर रखेगा ना उस हल्के के, हमारे खिलाफ ECP आ जाएगी। तो खान ने तो कल जलसा तो किया, नहीं 120 पे नहीं किया, वो बाउंड्री लाइन पे किया कि अंदर तो हम जा नहीं सकते। खान साहब कोच की तरह बाउंड्री लाइन से बाहर खड़े तो मंसूर फिर एक्चुअली ये सारा गड़बड़ तो कर रही है, क्योंकि देखिए ECP ने बिलाल यासीन साहब के खिलाफ एक्शन लिया है, ऐसी बात नहीं है, उन्होंने नोटिस लिया है। अच्छा, लेकिन इनकी एक बात सही, आप में से किसी ने अभी तक डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा के बेटे को देखा है कभी टीवी पे, PTV पे देखा है कभी? किसी ने भी नहीं देखा। मैं ये कह रहा हूँ कि कुलसूम नवाज साहिबा की बेटी कैंपेन कर रही हैं, क्या वो कोई MNA है, क्या वो कोई पार्टी हेड है, कोई पार्टी का ओहदा है उनके पास? PTV किस नजरिए से उनको कट कर रहा है, किस नजरिए से उनकी पूरा कवर किया है? डॉक्टर यास्मीन राशिद के बेटे को आज तक कभी किसी ने देखा? वो मेरा क्लास फेलो है, मैं आपको बताता हूँ, मेरा क्लास फेलो। मैंने तो आज तक उसको टीवी पे भी नहीं देखा, वो तो बेचारा पाकिस्तान में भी नहीं है, लोगों को पता ही नहीं उसके बारे में। PTV से कट कैसे करें? अगर वो है नहीं तो राशिद की कैंपेन को कवर ही नहीं करेगी ना, वो कल वापस आ रहा है, वो वापस आ रहा है। लेकिन माजरत के साथ कल के जलसे के हवाले से, पहले मुझे लगता था 60-40 नून लीग, कल के जलसे के बाद इट इज 75-25 फॉर मी। गेम इज ओवर फॉर PTI। नून लीग है, चाहे वो जो भी कर रही है, मशीनरी इस्तेमाल कर रही है। नहीं, मेरा ख्याल है कि मरियम नवाज जिस तरह से बाहर निकली है, वो डोर टू डोर जा रही है वो भी। अच्छा, लेकिन एक मैं बताऊं, गेम इज नॉट ओवर टिल इट्स ओवर। ये आप गलत फहमी में कहने की बात बिल्कुल ठीक है। डिस्पाइट हुकूमत जितना मरियम को एड और अबेट कर रही है, PTV जितनी मर्जी कवरेज दे रही है, और इलेक्शन कमीशन का जो शर्मनाक रोल है, उसके बावजूद शर्मनाक का ध्यान से आज क्यों शर्मनाक पहले भी तंग किया हुआ शर्मनाक लफ्ज ने, शर्मनाक है, शर्मिंदगी का बात है। 11 वाले भी आ रहे हैं, फटीचर ना कह दीजिएगा, रिक्वेस्ट है आपसे। हाँ, उस पे भी करने वाली। देखिए क्या करेगा
ECP کیا کرے گا جب اتنی دھاندلی الاؤ کر رہے ہیں؟ آپ جائیں گے ورلڈ 11 کا میچ دیکھنے؟ وہ اپنے بچوں کی فیملی کے پاس گئے. اچھا تو کیمپیننگ کے لیے نہیں ہیلپ کر؟ اچھا لیکن نہیں کیمپین وہ کر ہی نہیں سکتے اندر, وہ بارڈر لائن پہ نہیں. مگر ایک چیز ہے, دیکھیں مریم نواز جو ہیں مطلب لائک اٹ اور ناٹ ہم سب تنقید کرتے ہیں اور ہمیں کرنی چاہیے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ ابھری ہیں لائک اٹ اور ناٹ, وہ اپنی انہوں نے پوزیشن ایک بنائی ہے پارٹی کے اندر. کل کو اگر خان صاحب کے صاحبزادے آتے ہیں پارٹی کے اندر بھی نہیں, پبلک میں بھی پارٹی ان کا نام انہوں نے پوزیشن نہیں بنائی, پارٹی نے ان کے لیے پوزیشن بنائی جو بھی ہے واٹ ایور بن گیا. جیسے دیکھیں ان کا رول بن گیا ہے. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں, میری بات کمپلیٹ ہوتی ہے کہ اگر خان صاحب کے بیٹے بھی کل کو آتے ہیں نا اور وہ نظر آتے ہیں لوگوں کو, لوگ ان کو سپورٹ کریں گے. اس میں یہ پاکستان یہ پورے برے صغیر کا وہ ہے, غلط ہے نا, اور پوری دنیا کا بھی ہے. بالکل صحیح, سوری, اور ہماری پارٹی میں یہ ہم نہیں ایکسپٹ کرتے. ہاں لیکن لوگ ووٹ کرتے ہیں نا, نہیں تو چینج کریں گے نا, تبدیلی. آپ کے چیف منسٹر کے کتنے رشتے دار ہیں وہاں KPK کی پالیٹکس میں؟ ہماری سب نفیسہ کھٹک پہ پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں, وہ 6 سال پہلے آئی تھی ہماری پارٹی میں, یہ بعد میں آئے پرویز کھٹک. بٹ دا پوائنٹ از کہ آفیشیل پیٹرنیج جو ہو رہی ہے الیکشن, وہ تو ہو رہی ہے, اسے کوئی ڈینائی نہیں کرتا. اگر پی ٹی وی کوریج نہ دے تو مریم نواز will not have that sort of. اور میاں نواز شریف صاحب گئے تھے جی ٹی روڈ پہ اور پوری ان کے پاس پروٹوکول. لیکن صرف پی ٹی وی نہیں, پرائیویٹ چینلز بھی ہمیشہ ان کو کٹ کرتے ہیں. She is also a crowd puller in Lahore. پی ٹی وی کسی اور کو نہیں کوریج کر رہا, یہ غلط ہے. اور ای سی پی کا رول ہے. I am very disappointed کہ میڈیا ای سی پی کو کرٹیسائز نہیں کر رہا. یاسمین راشد رول کرتا ہے یا نہیں کرتا, اور میڈیا کچھ نہیں اس پہ کہہ رہا, جو شرم کی بات ہے. بہت شرم کی بات ہے. جی آپ ہماری چینل پہ بیٹھ کے بات کر رہی ہیں, آپ بلایا ہوا ہے تاکہ آپ بولیں. آپ کے ناظرین والے آئے نہیں تو میرا قصور تو نہیں. ہم بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور بات کریں گے کہ نیب میں جو کیسز ہیں اس کا کیا اثر ہونے والا ہے پی ایم ایل این کی پالیٹکس پہ. اسٹے ود اس. اور ATR کی پرچیز کو بہت جگہوں پہ ٹیکنیکلی کوشچن کیا گیا تھا, خاص طور پہ جب اس ملک میں 9 لاکھ ان کے 12,059 افراد نے اربوں روپے کے قرضے معاف کرا لیے. ایکسپلین کر دوں کہ 14 کلومیٹر دور یہاں سے مین دریا ہے جہاں پہ بند کا بریچ ہوا. کون بولتا ہے زمینی خداؤں کے خلاف؟ صرف کھرا سچ. وہ پروگرام جس نے کھلے عام للکارا ظالم جاگیرداروں, وڈیروں اور بدعنوان سیاستدانوں کو. سپریم کورٹ حکومت کو ادارے کی تشکیل مکمل کرنے کی ہدایت دے. چیف جسٹس نے ریمارکس کیے کہ اور اس بار میرے پاس ان کی 3 کمپنیز کیو ہولڈنگز لمیٹڈ, کوئنٹ پیڈنگٹن لمیٹڈ ایکسپلین کی عورتیں جو ہیں 14 ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی. جس نے اپنے سر کی پرواہ کیے بغیر صدا کلمہ حق کی صدا بلند ہی رکھی. دہشت گرد گرفتار ٹارگٹ کلر کا سنسنی خیز انکشاف. الیکشن مہم کا بہانہ عدلیہ نشانہ. مزید بھی آپ کو دکھائیں گے. افتخار قیصر نظر کرم کا منتظر. امریکہ نے پھر ڈو مور کا مطالبہ کر دیا. چوکوں چھکوں کی بہار, بس 3 دن انتظار. عامر کی فریال سے طلاق کے لیے درخواست. Nestle Fruit of Vitals Pina Colada. Sip positive. دھول, مٹی اور جراثیم آپ کی. اور ATR کی پرچیز کو بہت جگہوں پہ ٹیکنیکلی کوشچن کیا گیا تھا, خاص طور پہ جب اس ملک میں 9 لاکھ ان کے 12,059 افراد نے اربوں روپے کے قرضے معاف کرا لیے. ایکسپلین کر دوں کہ 14 کلومیٹر دور یہاں سے مین دریا ہے جہاں پہ بند کا بریچ ہوا. کون بولتا ہے زمینی خداؤں کے خلاف؟ صرف کھرا سچ.
वो प्रोग्राम जिसने खुलेआम ललकारा जालिम जागीरदारों, वडेरों और बदउनवान सियासतदानों को। सुप्रीम कोर्ट हुकूमत को इदारे की तश्कील मुकम्मल करने की हिदायत दे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स किए कि और इस बार मेरे पास उनकी 3 कंपनीज क्यू होल्डिंग्स लिमिटेड, क्विंट पैडिंगटन लिमिटेड एक्सप्लेन की औरतें जो हैं 14 कलपॉर फ्लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। जिसने अपने सर की परवाह किए बगैर सदा कलमाए हक की सदा बुलंद ही रखी। सबने रोका, सबने टोका, कभी मुझे डराया गया, कभी धमकाया गया। किसको कर रही है? बेहतरीन सहाफी होने पर प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हासिल किया। मुबश्शिर लुकमान की बजाय शोहरत सीधी और सच्ची बात करना है। जिसने हमेशा पाकिस्तानी आवाम की बात की। 3400 शोज, हर एक में अवामी मसाइल की मुकम्मल अक्कासी। क्योंकि मुझे है हुक्म आज़ां। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमा रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। मत बोलो मैं पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म हूं। बेटे चुप हो जाओ, इसमें रोने वाली क्या बात है? पापा, जेडी वालों ने बहुत मुश्किल सवाल पूछे थे मुझसे। ओए नवाज शरीफ, हमारे सोनिया। मैं हूँ आपकी होस्ट शहजादी एसएचओ। शहबाज, मैं जब भी दूरबीन से देखता हूँ मुझे साजिश नजर आती है। आजा दो कौन आजा फराडुन। हम जीत गए हैं, अब हम वजीर आजम बनेंगे। देखिए क्योंकि जमहूरियत है। हर जुमा, हफ्ता और इतवार की रात 11:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। मुझे इख्तलाफ है बढ़ते हुए जुल्म से, मुझे इख्तलाफ है जुल्म सहने वालों से, मुझे इख्तलाफ है कौम को अंधेरे में रखने वालों से। राय होगी तो इख्तलाफ भी होगा। देखिए प्रोग्राम इख्तलाफ राय पीर से जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है इस वक्त नैब के हवाले से कि नैब में जो केसेस गए हैं PMLN के और ख़ास तौर पे शरीफ ख़ानदान के जो रेफरेंसेस दायर हुए हैं, क्या असर होगा पॉलिटिक्स पे? नैब पे अभी तो दिन आने वाले हैं। देखिए अब उससे पहले कोई अगर NRO होता है तो फिर तो अलग बात है। मरियम नवाज के खिलाफ पूरी फैमिली, कैप्टन सफदर हैं और इसहाक डार साहब के खिलाफ भी काफ़ी सीरियस चीज़ें हैं। सो अब मेरा ख्याल है कि वो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वो है, लेकिन नैब के अंदर जिस तरह से नैब का रवैया है उसको तो शायद इतना फॉलो वो ना कर सकें। और 6 महीने की डेडलाइन चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने दी है तो 6 मंथ्स ज़्यादा आप समझ लें कि PMLN के पास आ गए हैं। इंपॉर्टेंट ये होगा कि मियाँ साहब कितनी जल्दी आते हैं और कितनी देर से आते हैं, क्योंकि अभी शहबाज साहब अचानक गए थे लंदन, वो देखने तो बेगम साहिबा को गए थे, लेकिन ये पार्टी के मामलात, इलेक्शंस और जो कि बीच की चीज़ें हैं वो जाहिर है कि कुछ मैसेजिंग हो रही है। और जैसा चौधरी निसार से उनकी मुलाकात, ये पार्टी के जो अमूर हैं उस पर परेशानी तो बिल्कुल मौजूद है, क्योंकि अगर मियाँ साहब वापस नहीं आते हैं तो पार्टी के लिए जाहिर है कि उसको एक जगह पर रखना
مشکل ہے اور امپورٹنٹ بھی ہے. اور ابھی تو الیکشن میں منصور کیونکہ NA-120 کے الیکشن ایک طریقے سے سب اکٹھے ہوئے ہیں, جب الیکشنز کے بعد ظاہر ہے دیکھنا پڑے گا آگے کیا ہوتا ہے, لیکن نیب میں جو ریفرنسز دائر ہوئے ہیں وہ تو اٹ ول برنگ دا فیملی انڈر اے لاٹ آف پریشر. نہیں اس میں ڈیفینیٹلی اٹ از انڈر پریشر, لیکن مریم کا جو میں اس وقت ٹیکٹک دیکھ رہا ہوں خاص طور پہ 28 کے بعد جب پیناما کا فیصلہ آیا تب سے لے کر اب تک, وہ ہیڈ آن کولیشن موڈ کے اوپر اس وقت آئی ہوئی ہیں. وہ جس طرح پہلے بات ہو رہی تھی چودھری نثار صاحب کے حوالے سے کسی قسم کے کمپرومائزنگ موڈ کے اندر نہیں ہے. اور میرے شریف فیملی کے کچھ حلقوں سے ڈیسیجن سے ایک دن پہلے جب گفتگو ہوئی تھی تو جب میں نے سوال یہ کیا تھا کہ جناب فیصلہ جب آپ کے خلاف آ گیا تو انہوں نے کہا تھا ہم تو کہتے ہیں آ جاؤ اینڈ کم اینڈ ہٹ اس, نو پرابلم, ہم تیار بیٹھے ہیں اس کے لیے. تو وہ مائنڈ سیٹ ابھی تک چل رہا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ مجھے کل عمران خان صاحب نے جو کل ایک سپیچ کی تھی جلسے میں, نیب کے چیئرمین کو انہوں نے کہا کہ سناتے ہیں آپ کو ناظرین کیا کہا تھا نیب کے چیئرمین کو صاحب نے. جی ابھی دکھائیں گے. نیب کے چیئرمین کو کرٹیسائز کر رہے تھے تو مجھے اس میں بڑی حیرانگی ہوئی اس بات کی کہ مطلب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ہم نون لیگ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ جناب کوئی فیصلہ آپ کے حق میں نہ آئے تو آپ کرٹیسائز کرنا شروع کر دیتے ہیں ججز کو. پاکستان تحریک انصاف کو سنائیے گا ذرا. جو یہ نیب کا چیئرمین ہے یہ خود ایک کرپٹ آدمی ہے. اس کو اس لیے لایا ہے نواز شریف اور آصف زرداری نے اپنی چوری چھپانے کے لیے, اپنی کرپشن چھپانے کے لیے. ڈاکٹر مزاری لیکن وہ تو نیب کے چیئرمین ہیں, ان کو سپریم کورٹ ہی نے بھلے سے کہا ہو, لیکن وہ تو ہی از ڈوئنگ واٹ از ریکوائرڈ. ہی از ڈوئنگ اٹ ریلیکٹنٹلی لاسٹ منٹ پہ, ادروائز وہ خود جیل چلے جاتے پروبیبلی. تو نیب کا رول جو رہا ہے وہ کویسچنیبل رہا, اور ہم شروع دن سے اسی واسطے کرٹیسائز کریں. ہم نے نہیں صرف کرٹیسائز کیا, سپریم کورٹ میں ڈیورنگ دا پیناما ہیئرنگز نیب کو چیئرمین کو خاص طور پہ کرٹیسائز کیا گیا ہے. اور جس طریقے سے ریفرنسز فائل کیے جا رہے ہیں اور جس طریقے سے دیکھیں, مجھے بتائیں یہ کیا تماشا تھا جو سارے زرداری کے ریفرنسز تھے کہ جی ایویڈنس نے, لوگ کہتے ہیں جی زرداری کو کلین چٹ نہیں ملی, ایویڈنس ہی نہیں تھا, فوٹو کاپیز ہائی کورٹ میں تو جا رہے ہیں, لیکن فوٹو کاپیز میں بھیج نیب ہی ہائی کورٹ جا رہی ہے. واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ یہ تماشا نیب نے بنایا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ جب سپریم کورٹ نے ان کو کرٹیسائز کیا ہے, جو رویہ رہا ہے اس کے بعد بھی یہ باز نہیں آئے. ریفرنسز آپ نے دیکھیں کس طریقے سے آپ کی جو کہنے کے مطابق سٹارٹ ہو رہا ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ خان صاحب نے جو کل کہا بالکل درست. تو آپ کہہ رہے ہیں شریف خاندان تو پھر پریشر میں نہیں آئے گا اگر آپ کی ریزننگ کو آگے لے جایا جائے تو نیب تو ان کے ساتھ وہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان پہ پریشر ریڈیوس ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ نیب جیسے ادارے اور خاص کر جو ہیڈ کر رہے ہیں ایسے اداروں کو وہ فلی کوآپریٹ نہیں کر رہے, یعنی کہ بڑی کرپشن کو وہ جانے. لیکن مانیٹرنگ جج تو وہاں بیٹھے ہیں. اس کے لیے جو JIT کے نیب کے رکن تھے اس پہ سپریم کورٹ نے کیا کہا ہے ذرا وہ سنیں. امتیاز تاجور صاحب جو کہ ڈپٹی ہیں, ان کے اوپر جتنے کیسز ہیں وہ دیکھ لیجئے. یہ عرفان منگی کے بارے میں جو انہوں نے کہا, ان کے اوپر اپنے خلاف ان کے انکوائریاں چل رہی ہیں, اور اس وقت پورے سارے لوگ جو ہے وہ JIT کے ساتھ تھے کہ بھئی سارے ممبرز جو ہیں وہ بڑے ہیرے ہیں, کیونکہ خود سپریم کورٹ نے کہا تھا ہیرے. بات یہ ہے کہ جس ادارے کے اوپر اتنے سوال ہیں وہ کس طرح سے احتساب کرے گا, وہ تو نہیں کر سکتا. اب تو اگر مانیٹرنگ جج لگایا تھا تو ٹھیک لگایا تھا, تو بالکل ٹھیک لگایا تھا, لیکن اب مانیٹرنگ کی پٹیشن جاری ہے. مانیٹرنگ جج کے نونلی اتنا مانیٹر ذرا سا کر سکتے ہیں, ہی کانٹ ٹیک اوور دی پروسیڈنگ نیچرلی اینڈ ہی شوڈنٹ. لیکن سوال تو اٹھ گئے نا اس نیب کے اوپر سوال, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ PMLN جو کہہ رہی ہے وہ بھی ٹھیک کہہ رہی ہے کہ بھئی یہ تو جو JIT کے لوگ تھے یہ ہمارے خلاف کیسے کرتے ہیں, یہ جو باقی چیزیں سامنے اب آ رہی ہیں. پینڈوراز باکس کھول دیں گے, یہ تو ویری کوئکلی لاسٹ منٹ ہو رہے ہیں. جی 20 سیکنڈز بتائیے گا. میرے خیال میں اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم تو پاکستان میں جی موجود